बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूं मैं नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। ठल से अस्ता के जोर पर 15 लाख रुपए लूट लिए। मांझीपुर का रहायशी मुजीबुर रहमान बैंक से पैसे निकलवा कर घर जा रहा था कि दो मुसल्लह अफराद ने रास्ता रोक कर लूट लिया। मुतासरा शख्स ने मज़ामत की तो दो डाकुओं ने गोली मारकर जख्मी कर दिया। इत्तला मिलते ही पुलिस चायबुगा पर पहुंचकर जख्मी शख्स को तलका अस्पताल मुंतकिल कर दिया। रोज बरोज बढ़ती हुई डकैती की वारदातों से शहरी सख्त परेशान, पुलिस सिर्फ खामोश तमाशाई बनी हुई है। खबर शामिल करते हैं बुरेवाला से। 19 के नुमाइंदे मोहम्मद इरफान जमील की रिपोर्ट के मुताबिक बुरेवाला सरे शाम थाना शेख फाजल के इलाके 112 EB में मुखालिफिन ने फायरिंग करके मारूफ खातून वकील के भाई को कत्ल कर दिया। मकतूल और मुलजमान के माबेन चंद रोज कबल होने वाले कत्ल के वाक़े के सिलसिला में संगीन चपकरश चल रही थी कि कुछ देर ही कबल असगर और मुख्तार सकना 112 EB ने फायरिंग करके गुल मोहम्मद को कत्ल कर दिया। मकतूल गुल मोहम्मद मारूफ खातून वकील आमना अता एडवोकेट के भाई थे। नाश को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जबकि साबिक जनरल सेक्रेटरी और वकला भी वाक़े की इत्तला मिलने पर अस्पताल पहुंच गए। थाना शेख फाजल पुलिस मसरूफ तफ्तीश है। बिहाड़ी से खबर शामिल करते हैं। ब्यूरो चीफ मेहर आबद की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर तजाविज़ात के खात्मा के लिए ज़िली इंतजामिया मुतहर्रिक है। डिप्टी कमिश्नर इमरान तोकीर ने बिहाड़ी शहर में तजाविज़ात और लाइन मार्किंग का मुआयना किया और दोबारा तजाविज़ात पर शहरियों से इजहार नाराजगी किया। डिप्टी कमिश्नर इमरान तोकीर ने अफसरान को तजाविज़ात के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई का अहकाम जारी किए और कहा कि तजाविज़ात माफिया के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई जाए। किसी को दोबारा तजाविज़ात कायम नहीं करने देंगे। अफसरान फौरी तमाम बाजारों को तजाविज़ात से क्लियर करवाएं। SP रावल डिवीजन रावलपिंडी का बड़ा एक्शन। थाना सिटी पुलिस की अहम कार्रवाई। एक रोज कबल शहरी के घर से लाखों रुपए और जेवरात चोरी की वारदात का ड्राप सीन। मुद्दई की अपनी बेटी सहर और इसका साथी फहद चोर निकले। मजीद जानते हैं अपने ब्यूरो चीफ मलिक एहतशाम फरूक की इस रिपोर्ट में। SP रावल डिवीजन रावलपिंडी की बड़ी कार्रवाई। थाना सिटी में दर्ज होने वाले मुकदमे का ड्रॉप सीन। एक रोज कबल शहरी के घर से लाखों रुपए और जेवरात चोरी करने की वारदात का ड्रॉप सीन। मुद्दई की अपनी बेटी सैर और उसका साथी फहादी चोर निकले। दोनों मुलजमान गिरफ्तार। 81 लाख रुपए की बड़ी बरामदगी। मुलजमा सैर ने वालिद को बताया कि वो घर में अकेली थी जब एक औरत आई जिसने स्प्रे से इसे बेहोश कर दिया और वारदात की। मुद्दई ने 15 पर डकैती की कॉल की, जिस पर CPO सैयद खालिद हमदानी ने नोटिस लेते हुए फौरी तौर पर सीनियर अफसरान को मौके पर पहुंचने का हुक्म दिया। मुद्दई की दरख्वास्त पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए CCTV फुटेज टेक्निकल जराये से तफ्तीश का आगाज कर दिया। CCTV फुटेज में एक खातून का हाथ और स्वेटर नजर आया, जिसकी तहकीकात करते हुए पुलिस मुलजमा तक पहुंच गई। पुलिस ने मुलजमा सैर को शामिल तफ्तीश किया तो इसने अपने साथी के साथ मिलकर मंसूबा बंदी से वारदात का इंशाफ किया। पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए मुलजमा और इसके साथी को गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान से 81 लाख रुपए भी बरामद कर लिए गए। मुलजमान ने चंद दिनों में रकम लेकर बैरून मुल्क फरार होने का मंसूबा भी बना रखा था। मुलजमान को ठोस शवाहिद के साथ चालान अदालत करके करार वाकई सजा दिलवाई जाएगी, ये कहना था SP रावल राजा हसीब का। इस मौके पर CPO रावलपिंडी सैयद खालिद हमदानी ने मौसर तफ्तीश से मुलजमान की फौरी गिरफ्तारी और भारी रकम की बरामदगी पर SP रावल मोहम्मद हसीब राजा, DSP सिटी अजहर हसैन शाह, SHO थाना सिटी इंस्पेक्टर नदीम अल्ताफ और थाना सिटी पुलिस को शाबाश दी। कैमरामैन यासिर नवीद के साथ मलिक एहतशाम फारूक, ब्यूरो चीफ रावलपिंडी। खबर शामिल करते हैं दिबालपुर से। हमारे नुमाइंदे मलिक मोहम्मद अरशद कमाल ऑन न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक DG पंजाब बेनजीर इनकम सपोर्ट की हदायत पर असिस्टेंट डायरेक्टर दिबालपुर जहांजेब का हुजरा शमकीम के सेनेटर पर छापा। 2 एजेंटों को कटौती करते हुए रंगों हाथों पकड़ लिया, जबकि खवातीन को पैसे वापस करवा कर एजेंटों के खिलाफ FIR भी दर्ज। असिस्टेंट डायरेक्टर बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम दिबालपुर ने कहा, किसी को भी कटौती नहीं करने देंगे। जिस खवातीन से कोई एजेंट कटौती करे वो मुझे इतला दे, इसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। किसी को करप्शन नहीं करने दूंगा।
پر عمل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف سید علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق تھانہ سٹی پولیس کی اہم کارروائی۔ ایک روز قبل شہری کے گھر سے لاکھوں روپے اور زیورات چوری کی واردات کا ڈراپ سین۔ مدعی کی اپنی بیٹی سحر اور اس کا ساتھی فہد چور نکلے، دونوں ملزمان گرفتار۔ 81 لاکھ روپے برآمد۔ ملزمہ سحر نے والد کو بتایا کہ وہ گھر میں اکیلی تھی جب ایک عورت آئی جس نے سپرے سے اسے بے ہوش کر دیا اور واردات کی مدعی نے 15 پر ڈکیٹی کی کال کی، جس پر سی پی او سید خالد حمدانی نے نوٹس لیتے ہوئے فوری طور پر سینئر افسران کو موقع پر پہنچنے کا حکم دیا۔ مدعی کی درخواست پر پولیس نے مقدمہ درج کرتے ہوئے سی سی ٹی وی فوٹیج ٹیکنیک ذرائع سے تفتیش کا آغاز کیا۔ سی سی ٹی وی فوٹیج میں ایک خاتون کا ہاتھ اور سویٹر نظر آیا، جس کی تحقیقات کرتے ہوئے پولیس ملزمہ تک پہنچ گئی۔ پولیس نے ملزمہ سحر کو شامل تفتیش کیا تو اس نے اپنے ساتھی کے ساتھ مل کر منصوبہ بندی سے واردات کا انکشاف کیا۔ پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے ملزمہ اور اس کے ساتھی کو گرفتار کر لیا۔ ملزمہ سے 81 لاکھ روپے برآمد کر لیے گئے۔ ملزمہ نے چند دنوں میں رقم لے کر بیرون ملک فرار ہونے کا بھی منصوبہ بنا رکھا تھا۔ ملزمان کو ٹھوس شواہد کے ساتھ چلان عدالت کر کے قراروا کی سزا دلوائی جائے گی۔ ایس پی راول مؤثر تفتیش سے ملزمان کی فوری گرفتاری اور بھاری رقم کی برآمدی پر سی پی او سید خالد حمدانی کی، ایس پی راول محمد حسیب راجہ، ڈی ایس پی اظہر حسن شاہ، ایس ایچ او تھانہ سٹی انسپکٹر ندیم الطاف اور تھانہ سٹی پولیس کو شاباش۔ اب رخ کرتے ہیں ضلع مٹیاری کا۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر رانا ندیم کی رپورٹ کے مطابق ضلع مٹیاری کے شہر بٹ شاپ میں راجپوت فلاحی تنظیم کی شاندار افتتاحی تقریب رانا ہاؤس چیئرمین رانا فرمان کی رہنمائی میں منعقد ہوئی۔ راجپوت فلاحی تنظیم کے سرپرست اعلیٰ ایڈوکیٹ محمد اکرم، ایڈوکیٹ علی حسن، ڈاکٹر محمد الیاس رانا، محمد طفیل، محمد یوسف نے خصوصی شرکت کی۔ پروگرام کا آغاز قرآن شریف کی تلاوت سے کیا گیا۔ رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ راجپوت فلاحی تنظیم بنانے کا مقصد بلا تفریق، رنگ و نسل، لسانیت سے پاک ہر غریب انسان کی مدد کرنا ہے۔ راجپوت قوم کے نوجوانوں کو تعلیم کی طرف راغب کرنا ہے۔ راجپوت فلاحی تنظیم کو مزید مضبوط منظم کرنا ہے۔ اس موقع پر راجپوت فلاحی تنظیم کے عہدیداران صدر رانا عثمان، جنرل سیکرٹری رانا شمشاد، سینئر صدر رانا آصف، سینئر صدر ایڈوکیٹ محمد رضوان، وائس صدر ارباز گلزار خزانچی، نوید سلیم کاشف، مرتضی اطلاع سیکرٹری طاہر مرتضی، فہیم احمد انصاری ڈپٹی سیکرٹری، ساجد راجپوت، خورم خالد آفس سیکرٹری، راشد اختر، عدنان راجپوت پریس سیکرٹری، عبدالقیوم اقبال، ندیم صوبہ خان، عبدالجبار جوائنٹ سیکرٹری، طارق ممتاز، ابو طلحہ شوکت، لیگل ایڈوائزر ایڈوکیٹ فہیم سلیم کور کمیٹی چیئرمین رانا ندیم، گل حسن راجپوت، ذوالفقار عبدالرزاق راجپوت ٹھیکیدار اور راجپوت انصاری عباسی برادری کے نوجوانوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ سرپرست اعلیٰ اور مہمانوں کو اجرک لنگی کے تحائف پیش کیے۔ شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے ہمارے بیورو چیف سید علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق ڈی آئی جی اسلام آباد سید علی رضا کا صدر زون، سٹی زون اور رورل زون میں کھلی کچہریوں کا انعقاد۔ کھلی کچہریوں میں پولیس افسران سمیت بڑی تعداد میں شہریوں نے شرکت کی۔ ڈی آئی جی اسلام آباد نے شہریوں کے مسائل سنے اور فوری حل کے احکامات جاری کیے، جبکہ کرپشن اور سائلین کی داد رسی نہ کرنے پر افسران کو معطل کر کے انکوائری کا حکم دے دیا۔ تفصیلات کے مطابق ڈپٹی انسپکٹر جنرل آف پولیس اسلام آباد سید علی رضا نے صدر زون، سٹی زون اور رورل زون میں کھلی کچہریوں کا انعقاد کیا، جن میں سی ٹی او اسلام آباد، زونل ایس پیز، ایس ڈی پی اوز، ایس ایچ او سمیت بڑی تعداد میں شہریوں نے شرکت کی۔ کھلی کچہریوں کے دوران ڈی آئی جی اسلام آباد نے شہریوں کے مسائل سنے اور فوری حل کے احکامات جاری کیے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ شہری اپنے مسائل کے حل کے لیے آئی جی پی شکایت سیل 1715 پر اپنی شکایات اور مسائل درج کرا سکتے ہیں۔ اسلام آباد پولیس مختلف اقدامات کے ذریعے عام شہریوں تک پہنچ کر ان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ آئی جی اسلام آباد سید علی ناصر رضوی نے تمام سینئر پولیس افسران کو ضلع بھر میں کھلی کچہریوں کا انعقاد کے احکامات جاری کیے ہیں اور اس سلسلہ میں تمام زونل ایس او پیز اپنے زون میں کھلی کچہریوں کا انعقاد کر رہے ہیں۔ اسلام آباد کا کوئی بھی شہری کھلی کچہریوں میں کھل کر اپنے مسائل بیان کر سکتا ہے۔ شہریوں کے لیے ہمارے دفتر کے دروازے ہر وقت کھلے ہیں۔ اسلام آباد پولیس کی اس عوامی رابطہ مہم کا مقصد شہریوں کے مسائل ان کی دہلیز پر حل کرنا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے محمد ارشد بھٹی کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ ٹریفک پولیس ساہیوال وزیر اعلیٰ پنجاب مرگن نواز شریف اور آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے ویژن کے مطابق اور ایڈیشنل آئی جی ٹریفک مرزا فرحان بیگ کے احکامات کی روشنی میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ساہیوال فیصل شہزاد کی ہدایت پر ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر ساہیوال مرزا تنویر بیگ نے دھند اور اسموک کو مد نظر رکھتے ہوئے انچارج ایجوکیشن ونگ نے ٹیکسی اسٹینڈ اور مزدا اڈا جات میں جا کر گاڑیوں پر فوگ لائٹ اور ریفلیکٹر سٹیکرز لگوائے اور ڈرائیوران کو ہدایت کی کہ فوگ کے حوالے سے محفوظ فاصلے پر گاڑیوں کو چلائیں۔ مزید ڈرائیوران کو ٹریفک قوانین کے حوالے سے گاہی لیکچر دیا اور ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کرنے کی تلقین کی۔ شیخ علی رضا نمائندہ اور نیوز کی رپورٹ کے مطابق شیخوپورہ زیر تعمیر لینٹر گرنے سے 3 افراد شدید زخمی۔ چھت گرنے کا واقعہ سرکاری کلان خان کا ڈوگرا میں پیش آیا۔ مزدور لینٹر ڈال رہے تھے کہ اچانک چھت گر گئی۔ کار موصول ہوتے ہی ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیموں کا فوری رسپانس۔ ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیم نے تمام زخمیوں کو فرسٹ ایڈ فراہم کرنے کے بعد اسپتال شفٹ کر دیا۔ زخمی ہونے والے افراد میں تنویر ریاست 28 سال، ندیم بشیر 27 سال اور رسول بی بی 50 سال شامل ہیں۔
शहरी रजा नुमाइंदा 19 की रिपोर्ट के मुताबिक शेखुपुरा वज़ीर आला पंजाब मरकज़ नवाज शरीफ, चीफ सेक्रेटरी पंजाब और कमिश्नर लाहौर की खुसूसी हदायत पर डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा शाहिद इमरान मार्ट की ज़ेर निगरानी जिला भर में रोज़ाना की बुनियाद पर नाजायज़ तजावुज़ात करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्ट की हदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर ने नाजायज़ तजावुज़ात करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयों के दौरान दुकानों के बाहर रखे हुए सामान को सरकारी तहवील में ले लिया और दुकान मालकान को भारी जुर्माने किए। डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा शाहिद इमरान मार्ट ने जिला भर में नाजायज़ तजावुज़ात करने वालों के खिलाफ जारी ऑपरेशन के हवाले से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वज़ीर आला पंजाब मरकज़ नवाज शरीफ की हदायत पर आवाम की सहूलत और लोगों के कारोबार में बेहतरी लाने के लिए नाजायज़ तजावुज़ात का हट जाना नहायत ज़रूरी है। ज़िला शेखुपुरा को ज़ीरो वेस्ट बनाने के लिए सफाई सुथराई के अमल को मज़ीद तेज़ किया जाए। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्ट ने कहा कि नाजायज़ तजावुज़ात का खात्मा मुतल्लिका महकमों के अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। मार्केटों और बाज़ारों में शहरियों की गुज़रगाहों को किसी सूरत बंद नहीं कर दिया जाए और बाज़ारों में शहरियों की गुज़रगाहों को किसी सूरत बंद नहीं करने दिया जाएगा। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि कुशादा सड़कों और बाजारों को नाजायज़ तजावुज़ात से पाक करना ज़िले इंतज़ामिया की अव्वलीन तरजीह है। दुकानों के आगे फट्टे लगाने वालों के खिलाफ सख्त क्रैकडाउन किया जाएगा। उन्होंने हदायत जारी करते हुए कहा कि कानून शिकन अफराद को रोज़ाना की बुनियाद पर भारी जुर्माने आयद किए जाएँ और नाजायज़ तजावुज़ात के खात्मे के लिए किसी भी किस्म का दबाव बर्दाश्त न किया जाए। उन्होंने कहा कि तमाम CPOs अपनी अपनी हदूद में रोज़ाना की बुनियाद पर कार्रवाइयाँ करें और रोज़ाना की बुनियाद पर रिपोर्ट पेश करें। बहावलपुर से अजमल जबीर की रिपोर्ट से DPO असद सरफराज खान की खुसूसी हदायत पर SHO थाना सिटी यजमान सब इंस्पेक्टर हुजूर बख्श खान बलोच अपनी टीम के हमरा मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन। मुलजिम रफाकत से 200 लीटर और दूसरे मुलजिम तारक महमूद से 30 लीटर शराब बरामद। मुकदमा दर्ज, मुलजमान गिरफ्तार। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बहावलपुर असद सरफराज खान की खुसूसी हदायत पर SHO थाना सिटी यजमान सब इंस्पेक्टर हुजूर बख्श खान बलोच के हमरा मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन। मनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई के नतीजे में मनशियात बरामद कर ली गई। मशहूर ज़माना मनशियात मुलजम रफाकत से 200 लीटर शराब बरामद करके मुकदमा दर्ज करते हुए मुलजम को पाबंदी सलासिल कर दिया गया। इस मौका पर SHO थाना सिटी यजमान सब इंस्पेक्टर हुजूर बख्श खान बलोच का कहना था कि DPO असद सरफराज खान की ज़ेर क़यादत मनशियात शराब फरोशों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन जारी है ताकि माशरे को मनशियात जैसी जहर से बचाया जा सके। इनका मज़ीद कहना था कि बहावलपुर पुलिस अवाम की जान माल की हिफाजत और उनकी खिदमत के लिए सरशार है। जराइम के खात्मे के लिए अवाम पुलिस का साथ दे और किसी भी मशकूक सरगर्मी की सूरत में 15 पर कॉल करके इतला दें। अब खबर शामिल करते तोंसा शरीफ से। हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद इमरान की रिपोर्ट के मुताबिक जमीयत उलमा इस्लाम के मरकज़ी रहनुमा सेनेटर मौलाना अताउर रहमान की तोंसा आमद। मीडिया नुमाइंदगान से मुलाकात। जमीयत उलमा इस्लाम के मरकज़ी रहनुमा सेनेटर मौलाना अताउर रहमान की तोंसा आमद। मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि मुल्क के इस्तेहकाम के लिए JUI ने हमेशा मुस्बत किरदार अदा किया है। हम सबको मिलकर वतन की तामीर और तरक्की के लिए काम करना चाहिए। इम्तियाज़ मीर की रिपोर्ट के मुताबिक मेहर से अब शामिल करते हैं SSP जाम शोरो जफर सदीक छांगा के अहकामात की रोशनी में कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। लोनी कोट पुलिस की SHO लोनी कोट इंस्पेक्टर अली नवाज सांगी की सरबराही में कार्रवाई। मजीद एक जराइम पेशा मुलज़म इमरान वाल सहराब मकरानी बलोच सकना मीरपुर खास को गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार मुलज़म के कब्जे से एक पिस्टल, एक मोटरसाइकिल 125 होंडा बरामद कर ली गई है। गिरफ्तार मुलज़म के खिलाफ थाना लोनी कोट पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है जिसका क्रिमिनल रिकॉर्ड मदरजा झैल है। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ON न्यूज़।